विच बहारा लैंदे चढ़दे छल छल रसिया नूरो नूर फुहारा कमली वालिया जहां कमली वालिया तेरे आयो सोने आया जग दे विच बहारा तेरे आयो सोने आया जग दे विच बहारा तेरे आयो सोने आया जग दे विच बहारा लैंदे चढ़दे चम चम वसिया नूरो नूर बहारा कमली वालिया जहां कमली वालिया दाता बाबा ख्वाजा मीरा तेरे दिल दे जानी दाता बाबा ख्वाजा मीरा तेरे दिल दे जानी हजरत बाहू तेरे दर तो ले आए सुल्तानी हजरत बाहू तेरे दर तो ले आए सुल्तानी तेरे खातम जिंदा रहंदे सोने विच मदाना कमले वालिया शाह कमले वालिया तेरे आयो सोने आया जग दे विच बहारा तेरे आयो सोने आया जग दे विच बहारा लैंदे चढ़दे सब जग वसिया नूरो नूर फवारा कमले वालिया शाह कमले वालिया। कारी मोहम्मद बशीर साहब लाहौर से तशरीफ लाए हैं बारगाह रिसालत में बुलाया की शुमार करते बस लम्हा शुमार करते हम लम्हा शुमार करते हम आपका शुमार करते हैं हम आपका इंतजार करते हैं आपका इंतजार करते हैं और तो आज नहीं है गाँव में या रसूल मेरे आका मेरे मौला मेरे आका और तो कुछ नहीं है दामन में और तो कुछ नहीं है दामन में बस कमली और तो कुछ नहीं है दामन में और तो कुछ नहीं है दामन में बस कमली वाले से प्यार से है कमली वाले से प्यार से है
پیار کرتے ہیں اور تو ہو رہی ہے دامن میں اور تو کچھ نہیں ہے دامن میں بس کملی والے سے پیار کرتے ہیں کملی والے سے پیار کرتے ہیں ہم آپ کا انتظار کرتے ہیں راضی اللہ کی ذات ہوتی ہے ان پہ راضی اللہ کی ذات ہوتی ہے مصطفیٰ سے جو پیار پیار کرتے ہیں ہم آپ کا انتظار کرتے ہیں مدحت مصطفیٰ ہے سرمایہ مدحت مصطفیٰ ہے سرمایہ ہم یہی ہم آپ کا مدحت مصطفیٰ سرمایہ سبحان اللہ سبحان اللہ سرمایہ ہم یہی کاربار کرتے ہیں یہی کاربار کرتے کملی والے سے پیار کرتے ہیں کملی والے سے پیار کرتے ہیں کچھ نہیں ہے دامن میں اور تو کچھ نہیں ہے دامن میں بس کملی والے سے پیار کرتے ہیں محمد اکبر صاحب بارگاہ رسالت میں بلایا تھوڑے دیر پیچھے امید کالی ہے شانی والی ہے روزہ کی سونے دے درد سوالی ہے سونے دی نزل سجا دے رکھی تینوں رنگ لگ جائیں گے نزل سجا دے رکھی تینوں رنگ لگ جائیں گے سجا دے رکھی تینوں رنگ لگ جائیں گے سونے
महफिल सजा के लगी तेनू रंग लग जाएंगे। रब दे फरिश्ते सारे, रब दे फरिश्ते सारे पढ़ने दुरूद हुजूर के सारे। तू दुरूद गुजार लगी तेनू रंग लग जाएंगे। दुरूद गुजार लगी तेनू रंग लग जाएंगे। दुरूद गुजार लगी तेनू रंग लग जाएंगे। रंग लग जाएंगे, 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 रंग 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 रिसालत में कुल्हाए अकीदत पेश करते हैं सूफी मोहम्मद इकबाल साहब। सुभान अल्लाह। किनू तू सामने सिंचाया ता चाहिए रनिया। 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 चांदे आमना दादा चीते बहाई रनिया। चांदे आमना दादा चीते बहाई रनिया। जिनो तू साने सिंचाया ता चाहिए रनिया। जिनो तू साने सिंचाया ता चाहिए रनिया। जम दे वेले सोना लपनू हलंदा सी। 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 उम्र दे के सारा सजने झुकांदा सी। उम्र दे के सारा सजने झुकांदा सी। मैनू फखर पड़ी बिदाई रनिया। मैनू फखर पड़ी बिदाई रनिया। जिनो तू साने सिंचाया ता चाहिए रनिया। जिनो तू साने सिंचाया ता चाहिए रनिया। जदों डाचिया मन दे विचों चलिए। जदों डाचिया मन दे चलिए। जदों डाचिया मन दे विचों चलिए। मखलूक नाल रलिए। उदों दिए नूरी मखलूक नाल रलिए। कानूरिया दी संगत बड़ाई रनिया। कानूरिया दी संगत बड़ाई रनिया। कानूरिया दी संगत बड़ाई रनिया। सानी सिंचाया ता चाहिए रनिया। जिनो तू सानी सिंचाया ता चाहिए रनिया। गली नहीं मैं रोटी रोटी गल पकवानी। गली नहीं मैं
کلی نہیں میں لوٹی لوٹی گل کرتا مامی کلی نہیں میں لوٹی لوٹی گل کرتا مامی اے ہو ساڈا آسرا تے اے ہو ساڈا حامی اے ہو ساڈا آسرا تے اے ہو ساڈا حامی دو جگ دیا میں جھولی بچ پائی رہنیا دو جگ دیا میں جھولی بچ پائی رہنیا سنو تساں نہیں سکھایا میں تو چاہی رہنیا بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں گلہائے عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے ملک پاکستان کے نامور قاری میری مراد زینت القرآن جناب قاری عبدالغفار صاحب نقشبندی جو کہ ملتان سے تشریف لائے ہیں اور سٹیج پر تشریف لائیں اور بارگاہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں گلہائے عقیدت نشاور فرمائیں درود پاک الصلاۃ والسلام علیہ پڑھیے صلی اللہ علیہ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ
سونے تیرا نا سونا بس سونے تیرا نا سونا دم دم نال پکا چھڑیا بس سونے تیرا نا سونا بس سونے تیرا نا سونا دم دم نال پکا چھڑیا ہویا کرم نوازیاں بڑیاں خواجہ کرم نوازیاں بڑیاں راجا سنگیتیاں لڑیاں میں ایک مسن والے میں ایک مسن چھڑیا ایک مسن والے مینو بنا چھڑیا ایک سونے موہری سونے مادی بنا چھڑیا ایک سونے مادی ایک سونے موہری والے نے مینو ایک سونے ہویا کرم نوازیاں بڑیاں خواجہ رکھیاں لڑیاں نے ایک مسن والے مینو بنا چھڑیا میں بھولا اپنے والوں
سونی باتی تو اس ویک کے ساتھی زاری سنگ کر محبوب عطا بھلا اپنے کے سامنے گلہائے عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے محترم صوفی شمشیر علی صاحب خادم دربار عالیہ وادی عزیز شریف تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت میں گلہائے عقیدت نشاور فرمائیں. بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم میں گلہائے عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں محمد زاہد نور اتاری قادری صاحب. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. حلیمہ میں تیرے مقدر تو صدقے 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 تم مدنی کا جھولا جھولے دیوی ہو سے تم مدنی کا جھولا جھولے دیوی ہو سے. سوئے دا مکڑا نورانی نورانی اے سوئے دا مکڑا نورانی نورانی تو کے دیتا رنگے چولے دیوی ہو سے تو کے دیتا رنگے چولے دیوی ہو سے. حلیمہ سار جنگلوں میں صحراؤں میں گھوم لیتی تھی اسے جب پیاس لگتی تو ندی کو چوم لیتی. اس کے آ کے تو سے دی خاطر ہاں اس کے آ کے تو چمن دی خاطر لبان لبان بچ لینے دی لبان لبان بچ لینے دی ہو سے. اور ایک ماں جب اپنے بچوں کو نہلاتی ہے تو اس کی خواہش ہوتی ہے کہ میرا بچہ مجھے ہنس کے بھی دکھا دے. ناغا کے سر جا کے ناغا کے سر جا کے تے سرما بابا ناغا کے سر جا کے ناغا کے سر جا کے تے سرما بابا کے اے تھوڑی ہیرا کے گھر سے دیوی بکرا چڑھا کے سونا آدھا جو ہو سی ہاں بکرا چڑھا کے او بکرا چڑھا کے سونا آدھا جو ہو سی ادب نالو مٹھیاں بھرے ادب نالو مٹھیاں بھرے دیوی ہو سے. حلیمہ میں تیرے مقدر تو صدقے تم مدنی کا جھولا جھولے دیوی ہو سے. کوئیوں کی کرتے پھول کوئی نہیں حلیمہ تے غلیمہ رہ گئی دیدہ چیدہ بھی ملک
रुसदा जो होसी मने और रुसदा जो होसी मने भी बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दुल्हाए अकीदत पेश करने की सआदत हासिल करते हैं मोहतरम बाबा मोहम्मद सादिक साहब जो कि जिला रहीना में तशरीफ लाए हैं। बारगाह रिसालत में दुल्हाए अकीदत पेश करते हैं। सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु व सलाम अलैका या हबीब अल्लाह। बड़ा ही सजा बड़ा ही सजा बड़ा ही सजा हलीमा बड़ा नबी कमली वाले नबी कमली वाले जलवा करने बड़ा सजाया हलीमा बड़ा मोहम्मद नूरी तजल्ला यारो अर्श मनाया हलीमा बड़ा नबी कमली वाले जलवा करेंगे बड़ा सजाया हलीमा लड़ा और सितारे से बिछ दे चांद ज़मीन पे सितारे से बिछ दे चांद ज़मीन पे हल चल मची से अर्श भरे एक हल चल मची से अर्श भरे फरिश्ते से कह दे अर्श उला है फरिश्ते से कह दे अर्श उला है कि है ये खुदारा हलीमा बदारा नबी कमली वाले जलवा करेंगे बड़ाई सजाया हलीमा बदारा सितारे से बिछ दे सितारे से बिछ दे हो चांदे ज़मीन एक हल चल मची अर्श भरे एक हल चल मची अर्श भरे वो फरिश्ते से कह दे अर्श उला है खुदा हलीमा गडारा तेरे पाक दरबार दी कसम लो तेरे पाक दरबार दी कसम लो आका तेरे मुंह ते आने दी कसया सुन के मेरिया उन्होंने दुख होगा अज टुकड़े सुनाने दी कसया मेरे जय आज सानू नाल ला के मेरे जय कमीलिया नाल ला के मेरे जय आज सानू नाल ला के आका तेनू तोड़ निभाने दी और कस आ गई असगर मुकदाना मेरा मुर्शद रुसया सी पर अज मनाउण दी कस आ
बारगाह रिसालत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दुल्हाए अकीदत पेश करेंगे मोहतरम हाफिज मोहम्मद याकूब साहब, जो कि दरबार आलिया नक्शबंदिया मुजद्दिदिया चूरा शरीफ से तशरीफ लाए हैं। खादम दरबार आलिया चूरा शरीफ हाफिज मोहम्मद याकूब साहब तशरीफ लाएं और बारगाह रिसालत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दुल्हाए अकीदत निशावर करें। दुरूद पाक पढ़ें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। दिल में उतरते हर्फ से मुझको मिला पता तेरा, दिल में उतरते हर्फ से मुझको मिला पता तेरा। मौजज़ा हुस्न सौत का है ज़मज़माए रवा तेरा। मौजज़ा हुस्न सौत का ज़मज़माए रवा तेरा। दिल में उतरते हर्फ से ऐ मेरे शाह के शफ़क़त नामे जमी ग़िज़ा तेरी। ऐ मेरे शाह के शफ़क़त नामे जमी ग़िज़ा तेरी। ऐ मेरे बोलिया नशी सारा जहां गदा तेरा। ऐ मेरे बोलिया नशी सारा जहां गदा तेरा। दिल में उतरते हर्फ से मुझको मिला पता तेरा। संग ज़नों में गिरती तूने उन्हें दुआएं दी। संग ज़नों में गिरती तूने उन्हें दुआएं दी। दश्त बला से बारहा गुज़रा है काफ़िला तेरा। दश्त बला से बारहा गुज़रा है काफ़िला तेरा। दिल में उतरते हर्फ से। अब बिला ताख़ीर बसत एहतराम इल्तिमास करता हूँ पीर तरीक़त रहबरे शरीयत हज़रत अल्लामा साहबजादा ताहिर मुबीन साहब मासूमी दामत बरकातुहुल आलिया की बारगाह में कि आप तशरीफ लाएं और अपने नूरानी बयान से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाएं। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी। दरबार आलिया चूरा शरीफ जिंदाबाद, दरबार आलिया पिंडी शरीफ जिंदाबाद, दरबार आलिया मोरी शरीफ जिंदाबाद, दरबार आलिया वादी अजीज शरीफ जिंदाबाद।
رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله سبحان الله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک پڑھیے صلاۃ و سلام علیہ یا رسول اللہ عطاس لاکھ کا جذبے درو کر شریک زمرہ لا یحزنو کر